हालेलुया। यहोवा खुदा की सलामती मैं एक बार फिर से आपकी ज़िंदगियों में मांगती हूँ, जिसने आपको और मुझे ये मौका बख्शा कि हम उसकी पाक हज़ूरी में एक बार फिर से इकट्ठा हों और अपनी दुआओं के बखूर को उठाएं। आए मेरे साथ मिलकर उस ज़िंदा खुदा की हज़ूरी में अपनी दुआओं के बखूर को उठाएं, जिसने आपको और मुझे सलामती बख्शी, जिसने मुझे और आपको सर के बालों से लेकर पाँव के तलवे तक हर दर्द से और हर बीमारी से महफूज रखा। आए हम सब मिलकर दुआ करते हैं। कदूस कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदावंदों के खुदा, लश्करों के खुदा, हमारी कुव्वत, हमारे ज़ोर, हमारी चट्टान, हमारे छिपने की जगह, हम तुझे मुबारक कहते हैं और अपनी ज़िंदगी के अंदर तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं, क्योंकि तेरा नाम अब्दुल आबाद ज़िंदा है और तू मेहरबान है, तू कादिर मुतलक है, तू अपने लोगों को बचाता और अपने लोगों को छुड़ाता है। ऐ मेरे खुदा, मैं तेरी हजूरी में आई हूँ कि तू अपने नाम की खातिर अपने बेटियों और अपने बेटों पर अपने फजल और अपने रहम और करम वाली निगाह कर, ताकि हम तुझ में महफूज रहें, हम तुझ में बचाए जाएं, हम तुझ में छुड़ाए जाएं, हम तुझ में इत्मीनान और सुकून और तसल्ली पाएं। ऐ खुदावंद, तेरे कलाम खुदा में लिखा है, खरूज उसके 23 बाब और उसकी 25 आयत के अंदर, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा और तेरे बीच से बीमारी को दूर करेगा। ऐ खुदावंद, हम तेरी हजूरी में इबादत करने के लिए इकट्ठा हैं, हम तेरी हजूरी में दुआ करने के लिए आए हैं, क्योंकि ऐ खुदावंद, तू हमारी तमाम चीज़ों पर बरकत को उंडेल देता है और हमारे बीच से हर तरह की बीमारी को दूर करता है, क्योंकि तूने अपने बेटियों और अपने बेटों को बीमारी में रहने के लिए पैदा नहीं किया, तो उनको अपने नाम से बरकत पे बरकत देता है, तो उनको सेहत और तंदुरुस्ती देता है। ऐ मेरे खुदा, मैं इस बात के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ कि मेरा बदन बीमारी और कमज़ोरी के लिए नहीं है, दर्दों और तकलीफ़ों के लिए नहीं है। ऐ मेरे खुदा, यिर्मयाह 33 बाब और उसकी 17 आयत के अंदर लिखा है कि मैं तुझको बनाम पहचानता हूँ। ऐ खुदावंद, तू मुझे नाम बनाम पहचानता है, तूने तो मेरी शक्ल सूरत को अपनी हथेली पर खोद रखा है और तेरी नजरें पनाह हर वक्त मुझ पर रहती है। ऐ खुदावंद, इस तेरे फजल के लिए तेरा शुक्र करती हूँ कि तूने मुझसे वाक़ियत रखी। ऐ खुदावंद, तू मुझ पर निगाह करता है, तू मुझे अपने नाम की खातिर उठा खड़ा करता है और मुझे ऐ खुदावंद ज़ोर देता है, मेरी बीमारी में, मेरी कमज़ोरी में मुझे सिखाता है। ऐ मेरे खुदा, मैं तेरी हजूरी में दुआ करती हूँ हर तरह की उस बीमारी और कमज़ोरी के लिए जो मेरे बदन के अंदर है, क्योंकि ये तो मेरी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं है। हर तरह की डिप्रेशन को, हर तरह की एंजाइटी को, हर तरह की रिजेक्शन को, हर तरह के स्ट्रेस को मैं बड़े यस्सु के नाम से रिमूव करती हूँ। हर तरह के डर और खौफ को मैं बड़े यस्सु के नाम से अपनी लाइफ से रिमूव करती हूँ और उनकी जगह पर बड़े यस्सु के नाम से अब्दी इत्मीनान, सुकून, तसल्ली और इत्मीनान मांग लेती हूँ, क्योंकि ऐ खुदावंद, तू इत्मीनान का सरचश्मा है। ऐ खुदावंद, तू बरकत पे बरकत देने वाला खुदा, मेहरबान खुदा है। तूने ऐ खुदावंद यसाया 41 बाब और उसकी 10 आयत के अंदर फरमाया है, तू मत डर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, जोर बख्शने वाला हूँ, मैं तुझे जोर बख्शूंगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूँगा और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभाल लूँगा। ऐ खुदावंद, तू मेरे साथ है और हर रोज़, हर पल, हर लम्हा मेरे साथ है। तू मेरी कमज़ोरियों में मुझे ज़ोर देता है और अपने कलाम के वसीला से मुझे उठा खड़ा करता है। ऐ खुदावंद, तू मुझे दुआ के ज़रिया से उठा खड़ा करता है और मेरे हर मामला में मेरी मदद करता है और मैं अपनी ज़िंदा चट्टान को मुबारक कहती हूँ, जिसका हाथ मुझ पर है, खुदा कादिर मुतलक खुदा। तो ऐ खुदावंद, तेरे कलाम खुदा में ज़बूर नंबर 91 में लिखा है कि मुझे उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलती है। ऐ खुदावंद, इस जहाँ की ऐ खुदावंद पनाह नहीं है। ऐ खुदावंद, वो इत्मीनान नहीं है, क्योंकि इस जहाँ की पनाह मुझे फिर भी डर और खौफ और दहशत के अंदर रखती है।
لیکن وہ پناہ جو مجھے تیرے بازوؤں کے نیچے اور تیرے ہاتھوں کے نیچے ملتی ہے وہ اے خداوند ابدی اطمینان ہے، اس کے اندر تسلی ہے، اس میں کسی چیز کا ڈر، خوف اور دہشت نہیں ہے۔ اے میرے خدا میں تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں کہ میری اے خداوند زندگی کے اندر سے ہر طرح کی پرابلمز جاتی رہے، ہر طرح کا درد جاتا رہے، ہر طرح کی سر کی درد، مائیگرین، اے خداوند تیرے بیٹے یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ اے خداوند میں اپنی لائف کے اندر ہر طرح کے مینٹلی سٹریس کو بڑے یسوع کے نام سے ڈانٹ دیتی ہوں، اور اپنی باڈی اور اپنے مائنڈ کے اندر بڑے یسوع کے لہو کے نام سے اطمینان اور سکون مانگتی ہوں، کیونکہ اے خداوند یرمیہ 32 باب اور اس کی 27 آیت میں لکھا ہے، دیکھ میں خداوند تمام بشر کا خدا ہوں، کیا میرے لیے کوئی کام دشوار ہے؟ اے خداوند بیماری اور کمزوری تیرے سامنے کچھ نہیں ہے۔ اے خداوند میں تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں کہ مجھے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلوے تک ہر طرح کی بیماری سے دور کر دے، میرے بدن کو شفا دے، میرا بدن شفا پائے، بڑے یسوع کے نام سے شفا پائے۔ اے میرے خدا ہر طرح کی بدنی کمزوری میرے بدن سے بڑے یسوع کے نام سے جاتی رہیں۔ اے خداوند میں تیری حضوری سے مانگتی ہوں، ہم سب اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے اور اپنے بدن کے اندر ہر اس بیماری، تکلیف اور درد کے لیے دعا کریں گے جو ہمارا دشمن ابلیس ہمارے بدن کے اندر انجیکٹ کرتا ہے اور ہمیں خدا سے دور کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم بیماری کے بستر پر رہیں اور خدا کے نام سے دور رہیں، لیکن اے میرے بہنوں اور اے میرے بھائیوں، آج وقت ہے کہ آج اپنی آپ بیماری کے بستر سے اٹھیں، کیونکہ وہ مکمل شفا آپ کو بخشنے والا خدا آپ کے ساتھ ہے۔ سب اپنی بیماری والے حصوں پر ہاتھ رکھو اور دعا کرنا شروع کرو۔ دیکھیے سیشا ستھلا رکھو موتھونورو کی میدینی ریکھلا رشا سادھنارا رلا بوتھونورو ری ایکھا دھنارا باتھنی ریو بودھونولو رو کھسیا مادھانانارے لے رکھے یا باتھونورو رو بیتھینا رکھسیالا را باتھونورو لے بیریا سامدھیانورو کولورو دھونورو ایا باتھنارا لے ری بیتھینارا ریکھے سیشا سودھونورو ری میتھینی ری لکھرے دینے ریکلی شا بودھونورو رو Resintianara la batanara katile rebeshoso domono nori iklara matanara. Leresiatanara roro moloro koshoso donono. Li iklara matomoro bodono ria zammadanara lalari. Lesia madono riki I modono roro. میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، زبور نمبر 34 اور اس کی 27 آیت کے اندر کیا خوب لکھا ہے، صادق چرلائے اور خداوند نہ سنے اور ان کو ان کی تمام دکھوں سے چھڑاتا ہے۔ اے خداوند میرے بہنوں اور بھائیوں دعا کرو کہ اے خداوند میں تیری حضوری میں آئی ہوں اور آیا ہوں، اے خداوند میری سن لے، مجھے میرے تمام بدنی روگوں سے شفا دے، کیونکہ چھڑانے والا تو ہی ہے، تیری مانند اور کوئی نہیں۔ تو جو اندھوں کو شفا دیتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا ہے، پس مردہ زندگیوں میں اطمینان پیدا کر دیتا ہے، کمزوروں کو زور بخشتا ہے، تیرے سامنے کوئی چیز ناممکن نہیں ہے۔ اے خداوند ہم تیری حضوری میں شفا کو کلیم کرتے ہیں کہ اے خداوند میرے بدن کے اندر شفا کا چشمہ جاری ہو جائے، اور اے خداوند میں اسی لمحہ تیرے بیٹے یسوع کے نام سے شفا پا جاؤں۔ اے خداوند میں اپنی لائف کے اندر شفا کو پروکلیم کرتی ہوں، شفا کو مانگ لیتی ہوں اور بڑے یسوع کے نام سے ریسیو کرتی ہوں، بڑے یسوع کے نام سے اپنی لائف کے اندر ریسیو کرتی ہوں۔ اے خداوند میں ان تمام زندگیوں کے اندر سلامتی کو مانگتی ہوں، کیونکہ سلامتی کا سر چشمہ تو ہی ہے، بڑے یسوع کے نام سے